गैस अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप। मेरा नाम है मोहम्मद सद्दाम और आप देख रहे हैं इस्लामिक प्रो रिएक्शन। और आज की वीडियो हम रिएक्शन देने वाले हैं जिसका टाइटल है रमज़ान में पोर्न देखने वालों सुनो, ऑफिशियल HQ वीडियो 2022। तो आज की वीडियो में हम सलमान अजहरी साहब को सुनने वाले हैं। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जिन्होंने 25 से 30 साल के बीच में ही अपनी जवानी बर्बाद कर ली, क्या करते क्या थे। इस मोबाइल की दुनिया में दाखिल होकर उन्हें ऐसा लगता है अब कोई नहीं देख रहा है, पोर्नोग्राफी करते रहो, बेहयाई की फिल्में देखते रहो, नंगी तस्वीरें देखते रहो। मेरे अजीजों, मैंने एक डेटा निकाला था लॉकडाउन के मौके पर, उसमें जो इंटरनेट में सर्च करने का जो डेटा आता है कि किस चीज़ को कितनी बार सर्च किया गया है, तो पता है आपको, हैरत होगी, एक रिपोर्ट आई है इस लॉकडाउन के बीच में 95% अगर नेट में कोई चीज़ सर्च हुई है तो पोर्नोग्राफी, अल्लाह, गंदी तस्वीरें और नंगी तस्वीरें देखने के लिए सबसे ज़्यादा सर्च किया गया है। ये क्या हो रहा है? आपको अंदाज़ा भी है कि दुनिया तुम्हें तबाही के किस दहाने पर ले जाना चाह रही है। मैं आज ये बातें खुलकर इसीलिए अर्ज कर रहा हूं कि अगर आज तुम बेदार नहीं हुए, कल तुम्हारे आने वाले बच्चे ये ना पूछे कि मोहम्मद किसका नाम था। अस्तगफिरुल्लाह, मुआज़ल्लाह रब्बिल आलमीन। कुरान क्या चीज़ है? क्योंकि मैंने ये जिद्दा में, अरब में, सऊदी अरब में एक शेख को कहते हुए सुना, अरबों ने अपने बच्चे ऑस्ट्रेलिया में, अमेरिका में पढ़ने के लिए बचपन में ही डाल दिए थे, और जब बच्चे वो जवान होकर के आए तो अपने बाप से इस बात पर लड़ने लगे कि अल्लाह एक ही क्यों है। ये कहाँ की बात कर रहा है? अरब की बात कर रहा हूँ। आज यहाँ के भी हालात कोई दिगर नहीं है। तुमने भी बच्चे पैदा होते बोलते ही दूसरों की झोली में डाल दिया। तुम ये चाहते हो कि मेरा बच्चा फर अंग्रेजी बोलने लगे तो बहुत बड़े कमाल का बच्चा है, बहुत पहुंचा हुआ बच्चा है। तुम्हें पता ही नहीं कि दुनिया अपने कदमों में गुलाम बनाने के लिए सारे हथियार लाकर रख चुकी है, लेकिन फिर भी मैं अपनी इस किश्ते वीरान से मायूस नहीं। इस दुनिया ने जो करना था सब कर लिया है। आपको पता है हर स्कूल में, एजुकेशन में सिलेबस बदल करके क्या क्या चीजें जहर के तौर पर डाली जा रही हैं, क्या क्या चीजें डाली जा रही हैं। मुसलमान बच्चों के ईमान कब के तबाह हो जाए। एक स्कूल के एक किताब मेरे पास लाई गई थी, काफ़ी साल हो गए, जिसमें चौथी या पांचवी की या तीसरी की, उसमें इंग्लिश में एक पोएम थी जिसका मतलब ये होता था कि खुदा कभी कभार उतरता है, इंग्लिश में गॉड उतरता है और बीच पर नाचने वालियों को गौर से देखता है, कभी वाइन पीता है। नाउज़ बिल्लाहि मिन ज़ालिक। ये बचपन के उन दिमागों में अगर ये चीज़ जाए, मैं किताब तलाश करता रहा, मुझे नहीं मिली। किसी साहब ने कहा था कि कोई टीचर ये पढ़ा रही थी स्कूल में। अगर यही सारे मामलात रहे तो मेरे आका की वो हदीस भी सादिक आती, कुल्लु मौलूदिन यूलदु अलल फितरा व अबवाहु युहव्विदानिही औ युमज्जिसानिही औ युनस्सिरानिही। हर पैदा होने वाला बच्चा इस्लाम की फितरत में पैदा होता है, लेकिन उसके माँ बाप उसे यहूदी बना देते हैं, ईसाई बना देते हैं, या आग का पुजारी बना देते हैं। आज यही तो हालात है। तुम्हारे घर का बच्चा तो ईमान पर पैदा हुआ था, लेकिन तुमने किसी और की गोद में डालकर कब के उसे काफिर बना दिया। और नबी पाक सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, क़यामत के करीब एक जमाना ऐसा आएगा तुम पर, सुबह तुम मोमिन रहोगे, शाम में काफिर हो जाओगे। रात को मोमिन सोओगे, सुबह काफिर उठोगे। मैं सोचता था ऐसा कैसे हो सकता है। मेरे अजीजों, दुनिया ने इतने हथियार भी तुम्हारे पास रख दिए हैं, तुम्हें खबर भी नहीं होती। तुम गाने सुनते सुनते सो रहे होते हो, कई कुफरिया कलमात उसमें आते हैं। रात को तो ईमान वाले थे, सुबह सुन करके काफिर हो चुके हैं। बेशक बेशक। ये दुनिया जिसको तुम देख रहे हो, आला हजरत ने क्या खूब कहा, शहद दिखाए जहर पिलाए, कातिल डाइम शोहर कुश, इस मुर्दार पे क्या ललचाए, दुनिया देखी भाली। ऐ नौजवानों, याद रखना एक वक्त आएगा जब हम सबको इस दुनिया को तर्क करके जाना। इस बात का यकीन रखो कि हमारी सांसें रुकने वाली है, एक दिन हमें बांध करके ले जाया जाएगा।
آج تم مسجد میں بلانے کے باوجود نہیں آتے، کل تمہارا کفن باندھ کر رسیاں باندھ کر امام کے سامنے لا کر رکھ دیا جائے گا۔ زندگی بھر نہیں پڑتا تھا لیکن اب امام تم پر پڑے گا، اور پھر جاؤ گے کس سفر پہ جاؤ گے بتاؤ، کہاں جاؤ گے؟ کوئی ایسی جگہ تم نے ڈھونڈ رکھی ہے تو میں تم سے پھر بات نہیں کروں گا کہ مرنے کے بعد میں نے ایک سیف جگہ دیکھی ہے تمہارے پاس؟ تمہیں پتا ہے جانا تو وہیں ہے جہاں سب پہلے والے بھی گئے، بڑے بڑے وقت کے پہلوان، بڑے بڑے مالدار جہاں گئے، جن کے پاس پیسوں کی ریل پیل ایسی تھی کہ وہ گھر بیٹھے جو چاہتے حاصل ہو جاتا، گھر بیٹھے۔ تمہیں پتا ہے سکندر اعظم ایک بادشاہ، دارا نام کا ایک بادشاہ، جب وہ مر رہا تھا تو اس نے ایک وصیت کی تھی، آدھی دنیا پر اس نے حکومت کی۔ اپنے چاہنے والوں سے کہا کہ جب میں مروں تو مجھے پورا دفن کرنا، لیکن میرے دونوں ہاتھ اوپر رکھنا، قبر میں اس کو دفن مت کرنا۔ لوگوں نے پوچھا ایسا کیوں؟ کہا تاکہ دنیا بار بار میرے قبر کے پاس آ کر دیکھے آدھی دنیا فتح کرنے والا بھی زمین پر خالی ہاتھ سویا ہوا، کچھ نہیں ہے اس کے پاس۔ ہمارے کفن بھی جو باندھے جاتے ہیں نا، ایک جیب بھی نہیں رکھی جاتی ہے، نہ ہم اپنی میتوں کے سرانے ایک سکہ رکھتے ہیں، نہ ایک نوٹ رکھتے ہیں۔ تمہیں پتا ہے ہم اس دنیا کے سفر پر جا رہے ہیں جہاں پیسہ کام نہیں آئے گا، جہاں دولت کام نہیں آئے گی، نہ فرشتے رشوت لیں گے، نہ بارگاہ الہی میں کسی اور طریقے کی کوئی گنجائش تمہارے لیے نکل جائے گی دنیاوی اعتبار سے۔ عزیزان گرامی وقار، جب ہمیں پتا ہے کہ ہمیں ادھر ہی جانا ہے تو اس لیے آج حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی وہ حدیث میں سناتا ہوں۔ حضرت انس کہتے ہیں اس حدیث سے زیادہ مجھے کسی اور سے خوشی ہی نہیں ہوئی تھی۔ کیا ہے وہ حدیث؟ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، المرء مع من احب، انسان قیامت کے دن اسی کے ساتھ ہوگا جس سے دنیا میں محبت کرتا تھا۔ بے شک بے شک۔ حضرت انس سے پوچھا گیا اس حدیث سے آپ کو اتنی خوشی کیوں ہے؟ حضرت انس کہتے ہیں اس لیے کہ میں رسول اللہ سے محبت کرتا ہوں، سبحان اللہ، اس لیے کہ میں ابو بکر و عمر سے محبت کرتا ہوں، میرا یقین ہے کل قیامت کے دن انہی کے ساتھ رہوں۔ نعرہ تکبیر، آج نعرہ رسالت۔ آج اے نوجوانوں، اگر تم کسی اور کے فین ہو، کسی اور کے پیروکار ہو، کسی اور کے متبع ہو تو تمہارے لیے تمہاری زندگی مبارک۔ تم جس کے پیچھے چلنا چاہو، ایک بات یاد رکھنا، قیامت کے دن اسی کے ساتھ اٹھائے جاؤ، اسی کے ساتھ اٹھائے جاؤ، اور جہاں تمہارا وہ آقا جا رہا ہوگا وہیں تمہیں بھی لے جائے گا۔ لیکن الحمدللہ مجھے اس بات پر فخر ہے، میں اکثر نوجوانوں سے یہ کہتا ہوں کہ ایک کام کرتے ہیں، تم بار بار ہمارے سمجھانے سے آتے نہیں، کبھی تم اخلاق رسول کو ہلکے میں لے لیتے ہو، سنتوں کو ہلکے میں لے لیتے ہو، اسلامی زندگی کو عیب سمجھنے لگ جاتے ہو۔ ان نوجوانوں سے میں کہتا ہوں چلو ٹھیک ہے، میں اور تم مل کر ایک کام کرتے ہیں، میں اور تم مل کر ایک کام کرتے ہیں۔ تم جس فلمی ایکٹر کو یا کسی ہیرو کو بہت زیادہ پسند کرتے ہو، اسے ایک چٹھی لکھ دینا، اسے ایک لیٹر لکھ دینا کہ میری زندگی ختم ہو جائے گی، میں مر جاؤں گا، مجھے میرے لوگ قبر میں لے جا کر دفن کریں گے، تو آپ ذرا منکر نکیر سے بچانے کے لیے میرے پاس آ جانا۔ لکھو گے؟ اس سے لکھ کر کے جانا اور کہنا صبح شام میں تمہاری طرح سے پہنتا تھا، چلتا تھا، کھاتا تھا، سب میں تمہاری نقل کرتا تھا، زندگی بھر میں تمہارا فین تھا، اب جا رہا ہوں تو مدد کے لیے قبر میں آ جانا۔ ایک نوجوان سے میں نے کہا تو ہنسنے لگا، کہا کہ حضرت ایسی بات، کیا وہ آ سکیں گے ہماری قبر میں؟ کہا تجھے نہیں معلوم، جب تجھے اتنا معلوم ہے کہ وہ نہ آئے گا نہ مدد کرے گا، لیکن میں اپنی بات ضرور کہوں گا، تجھے میں نے چٹھی لکھنے کے لیے اس کو کہا، میں اپنے نبی پاک کو لکھ کر جاتا ہوں، سبحان یا رسول اللہ میں آپ کی ہر ادا پر عمل کرنے کی کوشش کرتا تھا، آپ کی طرح کھانے کی کوشش کرتا رہا، سنتوں پر عمل کی کوشش کرتا رہا، اب میں جب دنیا سے جا رہا ہوں تو اے رسول مختار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم آپ تشریف لے آنا۔ اے نوجوانوں مجھے بتاؤ، کیا نبی پاک کو اگر کوئی دنیا میں یہ بول کر جائے تو اللہ کے نبی قبر میں آئیں گے کہ نہیں آئیں گے؟ بے شک، بلکہ حضور تاج الشریعہ نے لکھ بھی دیا، یہ تو میں مثال دے رہا تھا آپ کو،
हुजूर ताजुश शरिया ने लिख भी दिया और अपने नबी से ये कह कर के भी गए, या रसूल अल्लाह मैं मरूं तो मेरे आका, ये मलाइका से कहना, आए है मैं मरूं तो मेरे आका, ये मलाइका से कहना, इसे कोई मत जगाना, अभी आंख लग गई। आए है सुभान नारे तकबीर, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे रिसालत, मसलके आला हजरत, बस्ती बस्ती करिया करिया, बस्ती बस्ती करिया करिया। तो बताइए कैसी लगी हमारी वीडियो, और हमें अपने दुआओं से नवाजें और बताएं कि हमारा रिएक्शन कैसा है। और भी आगे आपको ऐसी ही वीडियो इस्लामिक रिएक्शन आपको मिलते रहेंगे, और अपनी दुआओं से हमें नवाजें और हमारी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अस्सलामु अलैकुम।